अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आधी रात को जो कुछ पेशावर हाई कोर्ट में हुआ है वो एक नई तारीख है। कम अज़ कम इस हवस और जबर के मौसम में एक खुशगवार हवा का झोंका है। आधी रात को पेशावर हाई कोर्ट खुली और पेशावर हाई कोर्ट खुलने के बाद जो कुछ हुआ वो पाकिस्तान की तारीख का एक नया बाब बन चुका है। कल रात को मैंने आपको बताया था कि ज़रताज गुल पेशावर हाई कोर्ट के अंदर हैं। पुलिस ने ऐलान किया कि जिन लोगों ने बाहर जाना है वो बाहर निकल जाएं, हम अदालत को बंद करने लगे हैं। इस ऐलान के बाद एक नई सूरत हाल पैदा हुई। यूं लग रहा था कि शायद दुनिया की कोई सबसे बड़ी दहशत गर्द अंदर मौजूद है और पूरी पेशावर पुलिस उमड़ आई। प्लान ये आया कि ख़वातीन पुलिस एहलकार अंदर जाएंगी और ज़रताज गुल को गिरफ्तार करेंगी, लेकिन अचानक चीफ जस्टिस इब्राहिम खान का काफिला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद था, जस्टिस इब्राहिम खान इस्लामाबाद में मौजूद थे, लेकिन जब उन्होंने ये सारी सिचुएशन देखी तो उन्होंने दिलेराना फैसला किया और वो इस्लामाबाद से निकले और सीधा पेशावर हाई कोर्ट पहुंचे। जब वो अदालत में पहुंचे तो वहां पे जो कुछ हुआ, इतने जज्बाती मनाजिर थे कि आप सोच भी नहीं सकते। उन्होंने कहा कि पहले मेरी बेटी को खाना खिलाओ, अदालत बाद में लगाते हैं, और कहा कि बेटी आप महफूज हो। उसके बाद उन्होंने ये सवाल किया कि ये बेटी सुबह से यहाँ पे मौजूद है, आखिर इसकी दरखास्त को क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। जस्टिस इब्राहिम खान ने कहा कि अगर मैं इस्लामाबाद से ना आता तो क्या आज ये बेटी रात अदालत में गुजारती। फिर उन्होंने पेशावर पुलिस के चीफ और खैबर पख्तूनख्वा के सरबराहान को तलब किया और चीफ जस्टिस ने वहां पे जो जुमला कहा वो शर्मसार करने के लिए काफी था। उन्होंने कहा कि मुहाफिजों से लोग अदालत भागते हैं, पनाह ले रहे हैं। क्या मुल्क में जंगल का कानून है? ये कैसा निज़ाम चल रहा है? खुदा का खौफ करो, क्या गैरत ईमानी ख़त्म हो गई है? इसके बाद उन्होंने पुलिस वालों से पूछा कि आज गेट के बाहर मेरे 22 ग्रेड ऑफिसर की बेइज्जती हुई है, मतलब रात को रजिस्ट्रार पुलिस पेशावर हाई कोर्ट के साथ भी बदतमीज़ी की गई। उसके बाद पेशावर पुलिस के सरबराह अख्तर हयात खान और सीसीपीओ पेशावर हाई कोर्ट के सामने पेश हुए तो वो कहने लगे कि ज़रताज गुल तो हमें किसी मुकदमे में मतलूब ही नहीं है, हम इनको गिरफ्तार ही नहीं करना चाहते। और कमाल बात यह है कि इसकी कोई लाइव समाअत नहीं चल रही थी, ना ही उन्होंने कोई लंबे चौड़े रिमार्क्स दिए, ना ही कोई हीरो बनने की कोशिश की। बस 9 मिनट लगाए और 9 मिनट के बाद उन्होंने तारीख रकम करते हुए ज़रताज गुल की राहदारी जमानत मंजूर कर ली। उन्होंने कोई बड़के नहीं मारी और ना ही किसी की तस्दीक की, सिर्फ एक काम किया और वो काम था इंसाफ। उसके बाद वहां पे मीडिया के नुमाइंदे थे। उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों के सामने कहा कि मैंने खाना काबा में खड़े होकर यह वादा किया था कि मैं किसी दबाव के तहत फैसले नहीं करूंगा। अब आप देखेंगे कि नून लीग, JUI, ANP सब कहेंगे कि पेशावर हाई कोर्ट तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रही है और पेशावर हाई कोर्ट के खिलाफ जितना वो बुग़्ज़ निकाल सकते हैं निकालेंगे। पेशावर हाई कोर्ट कल शाम को अच्छी थी जब उसने तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया, लेकिन रात को ख़राब हो गई जब उसने ज़रताज गुल को ज़मानत दी। अब राहदारी ज़मानत के बाद ज़रताज गुल ने कहा कि सर, अगर आपने मुझे ज़मानत दे भी दी तो मुझे ये बाहर निकलते ही गिरफ्तार कर लेंगे। इसके बाद जो जुमला उन्होंने कहा वो है जज की असल ताकत। जस्टिस इब्राहिम ने कहा कि अगर ये आपको गिरफ्तार करेंगे तो फिर मैं जानूं और इनका IG जाने, और उन्हें कहा कि पुलिस समेत कोई इदारा भी ज़रताज गुल को गिरफ्तार नहीं करेगा। और फिर ज़रताज गुल की राहदारी जमानत के बाद वो निकली। अब 13 जनवरी तक उनको जमानत मिली है और कहा गया है कि आप मुतलका अदालत में पेश हों। जब वो बाहर निकली तो वो पुलिस जो सारा दिन उनका इंतजार कर रही थी यूं साइड पे हो गई और उस पुलिस के सामने फिर चीफ जस्टिस के नारे लगे, इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगे, तहरीक इंसाफ के वकला वहां मौजूद थे। अब पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो मीडिया के सामने कहा, मेरे ख्याल से अगर ये तमाम चीफ जस्टिस साहिबान और जज साहिबान कहें तो ये जो कुछ पाकिस्तान में तमाशा और ड्रामा चल रहा है ये लंबा नहीं चल पाएगा। चीफ जस्टिस ने मीडिया के सामने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट 24 घंटे काम करेगी। आपका चीफ जस्टिस किसी को रात को 2 बजे जरूरत होगी तो अवेलेबल होगा, रात 3 बजे किसी को जरूरत होगी तो आपका चीफ जस्टिस हाजिर होगा और हमारा काम आपको इंसाफ करके दिखाना है। अब ज़रताज गुल अदालत से चली गई और जाने के बाद आप यकीन माने कि उनको किसी ने गिरफ्तार नहीं किया और वो खैर आफियत से अपने महफूज ठिकाने पर मुंतकिल हो गई। मेरे ख्याल से रात को जस्टिस इब्राहिम खान ने
ایک نیا پیمانہ انصاف کا، بہادری کا اور دلیری کا قائم کیا ہے۔ شکر ہے کہ کوئی تو مرد نکلا، ورنہ کل جو تماشا ہم نے پشاور ہائی کورٹ میں دیکھا وہ ہم سب کے منہ پہ تماچا تھا کہ قوم کی بیٹی کہہ رہی ہے میں شہید کی بہن ہوں، میں نے 6 فٹ کے اپنے شہید بھائی کا لاشا اٹھایا ہے اور آپ مجھے کہتے ہو کہ میں شہیدوں کی توہین کرتی ہوں۔ اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کا شکریہ، دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں ایسے ہی ججز چاہیے جو انصاف کریں، جو سٹینڈ لیں، جو یہ کہیں کہ میں نے کعبہ میں کہا ہے کہ میں دباؤ قبول نہیں کروں گا۔ دوسری جانب ایمان طاہر جن کو کل پشاور ہائی کورٹ کے سامنے گرفتار کیا گیا تھا، ان کو بھی رات کو رہا کر دیا گیا، تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسرا آپ جانتے ہیں کہ جسٹس جواد حسن نے ڈھیلوں صاحب کی درخواست پر کل فیصلہ محفوظ کیا تھا بلے کے نشان کے اوپر۔ پشاور ہائی کورٹ نے تو کل الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال کیا اور کہا کہ بالکل بلے کا نشان نہیں ہونا چاہیے، تحریک انصاف کو بلے کا نشان دیں گے تو تحریک انصاف تو الیکشن جیت جائے گی، تو انصار عباسی کے بقول جو مرضی ہو جائے تحریک انصاف کو نہیں جیتنے دیا جائے گا، بے شک اکثریتی عوام ان کے ساتھ ہو۔ عوام کی کیا حیثیت ہے، کیا وقت ہے، کیا اوقات ہے؟ عوام نے تھوڑی نہ ملک کا فیصلہ کرنا ہے، یہ تو ہمارے معاشرے میں ہماری قوم میں چند سیانے پیدا ہو گئے ہیں، باقی تو ساری قوم بے وقوف ہے، باقی ساری قوم کا انٹلیکٹ لیول بڑا کم ہے۔ یہ چند ہی عقل مند ہیں جن کے فیصلوں کی بدولت آج ہم اس نہج پر ہیں۔ ان کے فیصلوں کی بدولت ورلڈ بینک کہتا ہے کہ پاکستان کا معاشی ماڈل ناکام ہو چکا ہے، اور یہ صرف جو چند خاندان اور اشرافیہ ہیں ان کی ترقی تک محدود ہو چکا ہے۔ یہ ان کے فیصلوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم IMF کے سامنے ناک سے لکیریں نکال رہے ہیں اور ہم بھیک مانگتے ہیں، لیکن وہ بڑے عقل مند ہیں۔ خدا کے واسطے ایک بار اس قوم کو فیصلہ کرنے کا موقع دے دو، پھر دیکھو کہ کیا ہوتا ہے۔ خیر، کل پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ محفوظ کیا ہوا تھا، وہ بھی بلے کے نشان کے حوالے سے تھا۔ تو جسٹس جواد حسن نے کل کہہ دیا تھا کہ میں ایسا فیصلہ کروں گا جو عدالتی نظیر بنے گا، تو توقع کے عین مطابق فیصلہ وہی آیا۔ وہ عدالتی نظیر بنا یا نہیں بنا مجھے علم نہیں ہے، لیکن انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان لینے کی درخواست کو ہی ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے انہوں نے اس درخواست کو خارج کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کو بلے کا نشان دینے سے لاہور ہائی کورٹ نے بھی انکار کر دیا ہے۔ ایک اور خبر بھی ملاحظہ کریں جس سے آپ کو ہنسی بھی آئے گی کہ کس قدر بزدل میڈیا ہمارا ہے۔ دنیا نیوز نے ایک خبر لگائی کہ شان مسعود نے بانی PTI اور ویرات کوہلی کو پیچھے چھوڑ دیا۔ یعنی ویرات کوہلی ایک انڈین کھلاڑی کا نام لیا جا سکتا ہے، لیکن پاکستان کے لیجنڈ عمران خان کا نام نہیں لیا جا سکتا۔ یہ جرم ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیا عمران خان نے پاکستان سے کوئی غداری کی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ عمران خان نے در حقیقت چند لوگوں کی انا کو ٹھیس پہنچائی ہے، انہیں ننگا کیا ہے، جس وجہ سے وہ اس حد تک چلے گئے ہیں کہ عمران خان کا نام ٹی وی پر نہیں چل سکتا، نہ عمران خان کی تصویر لگ سکتی ہے، نہ عمران خان کی کوئی بات ہو سکتی ہے۔ اب اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کے اندر تحریک انصاف کے چیئرمین کے نام کے حوالے سے جو درخواست تھی اس پر عدالت نے تحریک انصاف کا نام نشر کرنے اور چلانے کا حکم دیا اور کہا کہ تحریک انصاف کے نام پر کوئی بیپ نہ لگائی جائے۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ خبر دیتے ہوئے ٹی وی چینلز کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ عدالت نے بانی PTI کا نام نشر نہ کرنے کے خلاف درخواست نپٹا دی۔ او بھائی، آپ تو اس کو خبر دیتے ہوئے بھی عمران خان کا نام نہیں لے رہے اور کہہ رہے ہو کہ عدالت نے درخواست نپٹا دی۔ عدالت کہہ رہی ہے کہ نام لیں، مگر میڈیا یہ خبر دیتے ہوئے نام نہیں لے رہا، تو اس سے زیادہ اور منافقت کیا ہو سکتی ہے؟ تو یہ ہے پاکستان کے میڈیا کی حیثیت اور اوقات۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا میڈیا اپنی موت آپ مرتا دکھائی دے رہا ہے۔ لوگ اس میڈیا سے متنفر ہو کر سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔